डयाना छोटे से घने पहाड़ी जंगल में मौजूद 3-4 दरख्तों के दरमियान बने हुए एक काफी बड़े छप्पर के करीब बहते हुए पानी के चश्मे के पास चट्टान पर बैठी हुई थी। उसके बाकी साथी भी इर्द गिर्द मौजूद थे। सामने वागो पहाड़ियों का अकबी हिस्सा था। वो पहाड़ी भी करीब ही थी जहां वो सुरंग थी जहां से गुजरकर इस धात क्लासिम तक पहुंचा जा सकता था। कोटू कहाँ है मैडम? अकब से डयाना के कान में जेम्स की आवाज पड़ी तो वो चौंक कर उसकी तरफ मुड़ी। क्यों, क्या हुआ? डयाना ने चौंक कर कहा, मैं चाहता हूँ कि इसके साथ जाकर सुरंग और इसके बाद मौजूद इलाके को चेक कर लूँ। मुझे भी धातों और उन्हें निकालने के अमल से काफी दिलचस्पी रही है और मैंने इस पर काफी हद तक पढ़ा भी है, इसलिए मैं फौरन समझ जाऊंगा। जेम्स ने कहा, ओ तो पहले नहीं बताया, अचानक ही तुम्हारे जहन में ख्याल आया है? डयाना ने कहा, यस मैडम, आप ठीक कह रही हैं। जेम्स ने कहा तो डयाना बेइख्तियार हंस पड़ी। क्रिस्टी कोटू के साथ गई है और क्रिस्टी का भी यही दावा है जो तुम्हारा है। काफी देर से गई हुई है और अब वापस आने वाली होगी। इनकी रिपोर्ट के बाद मजीद सोचेंगे, डयाना ने मुस्कुराते हुए कहा और जेम्स ने इस्पात में सर हिला दिया। और फिर उनकी वापसी मजीद 4 घंटों के बाद हुई तो चार्ल्स भी वहां पहुंच गया। कहो, क्या अच्छी रिपोर्ट है या नहीं? डयाना ने क्रिस्टी से मुखातिब होकर कहा, कोटू बहुत माहिर कोहे पे माँ है। सारा इलाका जल्जले की वजह से इंतहाई खतरनाक हो चुका है, लेकिन इसके बावजूद कोटू मुझे ऐसे रास्तों से लेकर गया कि मैं बगैर किसी दुश्वारी के इस सुरंग तक पहुंच गई और फिर इस सुरंग को भी हमने बहरो आफियत क्रॉस कर लिया। लेकिन क्रिस्टी इतना कहकर खामोश हो गई। लेकिन के बाद क्या हुआ? क्यों खामोश हो गई हो? डयाना ने क्रिस्टी से मुखातिब होकर कहा, नीचे सैकड़ों फुट गहरा कुआं सा है और इस कुएं की तह में ये धात हो सकती है। मुझे वैसे झिलमिलाते से सितारे तो नजर आए थे, लेकिन शायद ये मेरा वहम था या कुछ और। बहरहाल सवाए जदीद तरीन मशीनरी के इस इलाके से ये धात नहीं निकाली जा सकती। क्रिस्टी ने तेज तेज लहजे में बोलते हुए कहा, मैडम, हम यहाँ दांत निकालने तो नहीं आए। हमारा मिशन इस बार पाकिस्तानी एजेंटों का खात्मा है। हमें उन्हें ट्रेस करना चाहिए और हम यहाँ आकर बैठ गए हैं। और अब आपने क्रिस्टी की रिपोर्ट भी सुन ली है। जेम्स ने कहा, तो तुम्हारा क्या ख्याल है कि हम यहाँ क्यों आए हैं? डयाना ने होंठ बेचते हुए कहा, मिशन मुकम्मल करने। जेम्स ने जवाब देते हुए कहा, और मिशन क्या है? डयाना ने कहा तो जेम्स समेत सब बेख्तियार हंस पड़े। पाकिस्तानी एजेंटों की हलाकत। जेम्स ने मुस्कुराते हुए कहा, जब तुम खुद जानते हो तो ऐसी बातें क्यों करते हो? जाहिर है दांत हासिल करने के लिए पाकिस्तानी एजेंट किसी न किसी तरीके से यहाँ पहुंचेंगे और हमने उनका खात्मा करना है। डयाना ने कहा, आप दुरुस्त कह रही हैं, लेकिन हम सबको आपके अंदाज से इख्तलाफ है। इमरान और उसके साथ ही तजर्बाकार लोग हैं। वो हाथों से मादनियात निकाल कर नहीं ले जा सकते, इसीलिए वो लामहला किसी तंजीम से रब्ता करेंगे। इस बारे में आपने क्या सोचा है? जेम्स ने कहा। इसी लम्हे दूर से कोटू के चीखने की आवाज़ सुनाई दी तो सब बेख्तियार उछल पड़े। थोड़ी देर बाद कोटू एक चट्टान की ओर से निकला और भागता हुआ छप्पर की तरफ आने लगा। क्या हुआ? डयाना ने चीख कर कहा, लेकिन उन्हें देखकर कोटू ने चीखना बंद कर दिया था। अलबत्ता करीब पहुंचकर वो रुककर बुरी तरह हाँफने लगा। क्या हुआ? बताओ तो सही। तुम तो क्रिस्टी के साथ बाहर आकर जीप की तरफ गए थे। डयाना ने कहा, मैडम, यहाँ सूरत हाल तब्दील की जा रही है। कोटू ने तेज लहजे में कहा, सुकून से और खुलकर बात करो, हम यहाँ इंतहाई अहम मिशन पर हैं। डयाना ने कहा, मैडम, मैंने जीप को चेक करके वापस आने के लिए एक और रास्ता इख्तियार किया तो मैंने एक आदमी को एक चट्टान की ओट में बैठकर ट्रांसमीटर पर बात करते सुना तो मैं हैरान रह गया। फिर मैं तेजी से उसके करीब गया ताकि उसकी बातें सुन सकूं। वो किसी डॉक्टर रॉबर्ट से बात कर रहा था और उसे बता रहा था कि यहाँ उसने चंद एक्रीमियंस देखे हैं। इसका जवाब दूसरी तरफ से ना जाने क्या दिया गया है। फिर उसने ओवर एंड ऑल कहकर ट्रांसमीटर ऑफ कर दिया। मैंने अचानक उस पर हमला करके उसे बेहोश कर दिया और फिर उसे घसीट कर एक गार में ले गया। क्योंकि वो भी मुकामी आदमी था, इसीलिए मैंने उसकी दोनों टांगों और बाजुओं की हड्डियां तोड़ दी ताकि वो ना भाग सके और ना ही कोई मुजाहमत कर सके। और फिर मैंने उस पर तशद्दुद करके उससे तमाम मालूमात हासिल कर ली और उसे हलाक करके वापस आ गया हूँ। कोटू ने तेज तेज लहजे में तफसील बताते हुए कहा। वो ट्रांसमीटर कहाँ है? डयाना ने पूछा। जब मैंने उस पर अचानक हमला किया तो उसके हाथ में पकड़ा हुआ ट्रांसमीटर नीचे चट्टान पर गिरा और पुर्जे पुर्जे हो गया। कोटू ने जवाब दिया, ये डॉक्टर रॉबर्ट कौन है? डयाना ने कहा। और फिर उसने अपनी जैकेट की जेब से एक सेलफोन निकाला और उसे ऑन करके उसके बटन प्रेस किए और आखिर में लाउडर का बटन भी प्रेस कर दिया तो दूसरी तरफ घंटी बजने की आवाज़ सबको सुनाई देने लगी। राडिश क्लब राब्ता कायम होते ही एक नस्वानी आवाज़ सुनाई दी, कर्नल ग्राड से बात कराओ, मैं डयाना बोल रही हूँ, सुपर एजेंट ब्लैक स्टार। डयाना ने तेज़ और तहकुमाना लहजे में कहा। होल्ड करें प्लीज़। दूसरी तरफ से इस बार मोदबाना लहजे में कहा गया, हेलो, कर्नल ग्राड बोल रहा हूँ। चंद लम्हों बाद एक भारी सी मर्दाना आवाज़ सुनाई दी। डयाना बोल रही हूँ कर्नल। डयाना ने कहा, ओ तुम कहाँ से बात कर रही हो? कोई खास बात? कर्नल ग्राड ने कहा, अफ्रीकी मुल्क नगूला के एक पहाड़ी इलाके में एक वादी में शैतान का पुजारी कबीला रहता है। मैं वहाँ एक मिशन के सिलसिले में मौजूद हूँ। यहाँ से एक्रीमिया ने एक इंतहाई और खसूसी दांत हासिल करनी है, लेकिन अभी पता चला है कि कोई डॉक्टर रॉबर्ट भी इसमें दिलचस्पी ले रहा है। क्या तुम जानते हो कि डॉक्टर रॉबर्ट कौन है और उसे क्या दिलचस्पी हो सकती है इस दांत से? या शैतान के पुजारी कबीले से, जो कि तुम्हें जराइम की दुनिया का इंसाइक्लोपीडिया कहा जाता है। इसीलिए मैंने तुम्हें कॉल की है। अगर तुम खुद नहीं जानते तो मुझे कोई टिप दे दो। डयाना ने तफसील से बात करते हुए कहा।
تم نے اچھا کیا کہ یہ بتا دیا کہ مسئلہ معدنیات کے حصول کا ہے، کیونکہ اس ریفرنس کے بعد ڈاکٹر رابرٹ کی اصل شخصیت سامنے آ جاتی ہے۔ سنو ڈیانا، ڈاکٹر رابرٹ نے ایکلیمیا کی ملٹری انٹیلیجنس سے فارغ ہونے کے بعد ایک خفیہ گروپ بنا رکھا ہے جسے ڈیول گروپ کہا جاتا ہے۔ یہ حادثہ بڑا گروپ ہے، ان کے پاس معدنیات نکالنے کی جدید ترین مشینری، ماہرین اور لڑنے والے تربیت یافتہ افراد موجود ہیں۔ یہ انتہائی فعال گروپ ہے، ان کا کام دنیا کے ہر علاقے سے قیمتی دھاتیں نکال کر فروخت کرنا ہے۔ تم نے جس قیمتی دھات کا ذکر کیا ہے ڈاکٹر رابرٹ اس کے لیے کام کر رہا ہوگا، کرنل گرارڈ نے جواب دیا۔ اس کا ہیڈ کوارٹر کہاں ہے؟ ڈیانا نے کہا ولنگٹن میں، لیکن اس کے مخبری کرنے والے نیٹ ورکس پوری دنیا میں ہر اس علاقے میں پھیلے ہوئے ہیں جہاں سے کوئی قیمتی دھات برآمد ہونے کا امکان ہو، اسی لیے وہ اب اپنے گروپ سمیت نگولا پہنچ چکا ہوگا۔ ڈاکٹر رابرٹ کو بھی جلاد کہا جاتا ہے کیونکہ یہ بے حد شفاق فطرت آدمی ہے، اسے ضرورت پڑی تو وہ پورے قبیلے کو ہلاک کرا دے گا، اس کے بعد جدید ترین اسلحہ بھی موجود ہے، کرنل گرارڈ نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ پھر تو پہلے اسے ہلاک کرنا پڑے گا۔ ڈیانا نے کہا میں تمہیں ایک تجویز دیتا ہوں کہ اسے کسی طرح قبیلے سے لڑا دو، اس طرح تمہارے دشمن ختم ہو جائیں گے، کرنل گرارڈ نے کہا۔ اوکے، مشورے کا بے حد شکریہ، گڈ بائے، ڈیانا نے کہا اور رابطہ ختم کر کے سیل فون جیب میں رکھ لیا۔ اب پہلے ڈیول گروپ سے لڑنا پڑے گا، کرسٹی نے کہا۔ ہاں، اس کا خاتمہ ضروری ہے، لیکن اس بارے میں مزید تفصیلات کی ضرورت ہے، ڈیانا نے کہا۔ میرا خیال ہے کہ اس نے قبیلے والوں سے باقاعدہ کوئی سودا کیا ہے، کیونکہ قبیلے والوں کی مرضی کے بغیر یہاں مشینری کے ذریعے دھات نہیں نکالی جا سکتی، کرسٹی نے کہا۔ تو ڈیانا چونک پڑی۔ او ہاں، تم ٹھیک کہہ رہی ہو کوٹو، کیا تم اس سلسلے میں کام کر سکتے ہو؟ ڈیانا نے کوٹو سے مخاطب ہو کر کہا۔ حکم دے میڈم، کوٹو نے فوراً ہی جواب دیتے ہوئے کہا۔ تم قبیلے کے بڑے سردار یا بڑے پجاری یا کسی اور سردار وغیرہ سے معلومات حاصل کر سکتے ہو کہ کیا ڈاکٹر رابرٹ نے ان سے کوئی معاہدہ کیا ہے یا نہیں، ڈیانا نے کہا۔ یس میڈم، میں معلوم کر سکتا ہوں، کوٹو نے بڑے اعتماد بھرے لہجے میں کہا۔ اور سنو، پوری تفصیل معلوم کرنا تاکہ اس کے مطابق ہم ان کے خلاف منصوبہ بندی کر سکیں، ڈیانا نے کہا۔ یس میڈم، کوٹو نے اعتماد بھرے لہجے میں کہا۔ جلد سے جلد کب واپس آ سکو گے؟ ڈیانا نے کہا۔ ایک دو روز تو لگ ہی جائیں گے، کوٹو نے کہا۔ او نہیں، اس وقت شاید اس قدر وقت نہ ملے، انہوں نے اچانک یہاں دعویٰ بول دیا تو ہم کچھ بھی نہیں کر سکیں گے، ڈیانا نے کہا۔ میں کوشش کروں گا کہ جلد سے جلد یہ کام ہو جائے، ہو سکتا ہے کہ میں چند گھنٹوں میں ہی واپس آ جاؤں، کوٹو نے کہا۔ اوکے، جاؤ، ہم یہاں ہی تمہارا انتظار کریں گے، ڈیانا نے کہا۔ تو کوٹو نے اسے سلام کیا اور تیزی سے دوڑتا ایک طرف چلا گیا۔ آفس کے انداز میں سجے ہوئے ایک کمرے میں اونچی پشت کی کرسی پر ڈاکٹر رابرٹ موجود تھا۔ اس نے اپنے سامنے میز پر ایک فائل رکھی ہوئی تھی اور اس کی نظریں فائل پر جمی ہوئی تھی کہ پاس پڑے ہوئے فون کی گھنٹی بج اٹھی تو اس نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ یس، ڈاکٹر رابرٹ نے اپنے مخصوص لہجے میں کہا۔ ڈیسی بول رہی ہوں، چیف آپ کا پیغام ملا ہے، کیا حکم ہے؟ دوسری طرف سے ایک نسوانی آواز سنائی دی، لیکن لہجے میں خاصی بے تکلفی تھی۔ تم آفس آ جاؤ فوراً، ڈاکٹر رابرٹ نے تیز لہجے میں کہا اور ریسیور رکھ دیا۔ اس کے ساتھ ہی اس نے فائل بند کی اور اسے میز کی دراز کھول کر اس میں رکھنے کے بعد وہ اٹھا اور سائڈ پر موجود ایک ریک میں سے شراب کی ایک بوتل اور دو گلاس اٹھا کر وہ مڑا اور بوتل اور دونوں گلاس اس نے میز پر رکھے اور خود وہ اپنی مخصوص اونچی پشت کی کرسی پر بیٹھ گیا۔ اس نے شراب کی بوتل کھولی اور اس میں موجود شراب باری باری دونوں گلاسوں میں ڈالی اور پھر بوتل بند کر کے میز پر رکھ کر اس نے گلاس اٹھایا اور اسے منہ سے لگا لیا۔ ایک گھونٹ لے کر اس نے گلاس میز پر رکھا ہی تھا کہ دروازہ کھلا اور ایک نوجوان لڑکی جس نے جینز کی پینٹ اور لیدر کی جیکٹ پہنی ہوئی تھی اندر داخل ہوئی۔ اس کے سنہری لچھے دار بال اس کے کاندھوں پر پڑے ہوئے تھے۔ واہ چیف، آج تو لگتا ہے آپ کسی خاص موڈ میں ہیں، اندر آنے والی لڑکی نے مسکراتے ہوئے کہا۔ بیٹھو ڈیسی اور یہ گلاس لو، میں نے پہلے ہی اس میں تمہارے لیے شراب ڈال دی ہے، ڈاکٹر رابرٹ نے کہا۔ تو ڈیسی نے مسکراتے ہوئے گلاس اٹھایا اور ایک بڑا گھونٹ لے کر اسے واپس میز پر رکھ دیا۔ کلاسی امداد کے سلسلے میں کچھ خفیہ اور خطرناک پہلو سامنے آئے ہیں، ڈاکٹر رابرٹ نے شراب کا گھونٹ لیتے ہوئے کہا۔ وہ کیا چیف؟ ڈیسی نے چونک کر پوچھا۔ شیطان کے پجاری قبیلے سے ہٹ کر ایک اور راستہ کاگولا نے تلاش کر لیا تھا جس سے ہم ایک سرنگ سے گزر کر کلاسی امداد تک پہنچ سکتے تھے اور قبیلے کو کانوں کان اس کی خبر تک نہ ہوتی۔ گو ہم نے شیطانی قبیلے کے سردار اور پجاری سے بات چیت کی ہوئی ہے، لیکن جو اطلاعات ملی ہیں ان کے مطابق ہمارا ٹارگٹ الجھ گیا ہے، ڈاکٹر رابرٹ نے خود بھی الجھے ہوئے لہجے میں کہا۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے اسے وہ الفاظ سمجھ نہ آ رہے ہوں جن سے وہ اپنی بات صاف اور سیدھے انداز میں سمجھا سکے۔ ہوا کیا ہے چیف؟ آپ اس قدر الجھی ہوئی باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ ڈیسی نے تشویش بھرے لہجے میں کہا۔ کاگولا کی طرف سے ٹرانسمیٹر کال آئی تھی کہ ایکریمیا کی ٹاپ ایجنسی بلیک سٹار کے سپر ایجنٹ وہاں موجود ہیں۔ وہ 2 لڑکیاں اور 2 مرد ہیں اور کاگولا جانتا تھا کہ یہ گروپ بے حد خطرناک ہے۔ پھر کاگولا نے مزید معلومات حاصل کی تو پتہ چلا کہ یہ گروپ پاکیزائی ایجنٹوں کے ایک گروپ کے خلاف کام کرنے کے لیے یہاں پہنچا ہوا ہے۔ وہ بھی قبیلے کے بڑے پجاری سے مل کر گئے ہیں اور سنا ہے کہ نگولا میں ہی موجود ہیں اور کسی بھی لمحے وہ پہاڑیوں سے دانت نکالنے کے لیے یہاں پہنچ سکتے ہیں، ڈاکٹر رابرٹ نے کہا۔ پاکیزائی ایجنٹ؟ آپ کا مطلب ہے کہ انتہائی پسماندہ ملک کا گروپ ہمیں یا بلیک سٹار کے سپر ایجنٹس کو روک سکے گا؟ یہ آج آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ ڈیسی نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ جب کاگولا نے مجھے یہ خبر دی تھی تو میرا بھی یہی خیال تھا جو تمہارا ہے، لیکن پھر میں نے احتیاطاً چارلس کو فون کیا کیونکہ
اس کی خاصی عمر ایشیا میں کام کرتے گزری ہے۔ اس نے جب پاکستانی ایجنٹوں کا نام سنا تو اس نے مجھے سارے منظر سے علیحدہ ہونے کا کہہ دیا۔ اس کے مطابق اگر ہم علیحدہ نہ ہوئے تو پھر نہ ہم زندہ رہیں گے اور نہ ہمارا ڈیول گروپ، اسی لیے میں نے تمہیں کال کیا ہے کہ اب کیا لائے عمل اختیار کیا جائے۔ اور ہاں، یہ بھی بتا دوں کہ کاگولا کی لاش پہاڑیوں سے ملی ہے، اس کا ٹرانسمیٹر بھی ٹوٹی ہوئی حالت میں وہاں موجود ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ بلیک سٹار سپر گروپ نے نہ صرف اسے چیک کر لیا بلکہ ٹرانسمیٹر توڑ کر کاگولا کو بھی ہلاک کر دیا۔ اس کا مطلب ہے کہ ہمارے بارے میں اطلاعات انہیں کاگولا سے مل چکی ہوں گی اور وہ اب ہمارے منتظر ہوں گے، ڈاکٹر رابرٹ نے کہا۔ چارلس نے اگر پاکستانی ایجنٹوں کو خطا نہ کہا ہے تو ایسا ہی ہوگا۔ اب موجودہ صورتحال کا تجزیہ کیا جائے تو ہمارے مقابل 2 گروپ ہیں، لیکن یہ دونوں گروپ صرف لڑنے والے لوگ ہیں، ماہر معدنیات نہیں ہیں اور نہ ان کے پاس ایسی مشینری ہے کہ یہ کلاسی امداد کو تلاش کر کے وہاں سے نکل سکیں۔ اس لیے بہتر یہی ہے کہ ہم خاموش ہو کر بیٹھ جائیں، ان دونوں گروپوں کو آپس میں لڑنے دیں۔ ظاہر ہے ان میں سے ایک گروپ شکست کھائے گا اور ہلاک کر دیا جائے گا، جبکہ دوسرے گروپ کی طاقت اس طرح کم ہو جائے گی، اس کو ہم نشانہ بنا دیں گے۔ اس طرح ہمارے سامنے موجود تمام رکاوٹیں دور ہو جائیں گی اور ہم کلاسی امداد نکال کر لے جانے میں کامیاب رہیں گے، ڈیسی نے کہا۔ چارلس نے اس پاکستانی گروپ کے بارے میں جو کچھ بتایا ہے، اس کے مطابق اس گروپ کا سربراہ ایک سائنسدان عمران نامی آدمی ہے۔ وہ صرف سائنسدان ہی نہیں بلکہ بے شمار علوم میں بھی ماہر ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ وہ صرف ایکریمینز کو ہلاک کرنے کے لیے یہاں نہیں آیا ہوگا بلکہ وہ دھات کے حصول کے لیے یہاں آیا ہوگا اور ہم یہاں انتظار میں بیٹھے رہ جائیں گے اور وہ کلاسی امداد نکال کر لے جائے گا۔ ڈاکٹر رابرٹ نے کہا، یہ چارلس کو کیا ہو گیا ہے؟ وہ تو اس پاکستانی سے اس قدر مروب ہے جیسے وہ آدمی کوئی سپرمین ہو، بغیر مشینری کے وہ ہاتھوں سے کیسے دھات نکال کر لے جائے گا؟ ڈیسی نے منہ بناتے ہوئے کہا، تم چاہو تو خود اس سے بات کر لو، ڈاکٹر رابرٹ نے کہا۔ ہاں میں کرتی ہوں اس سے بات، ڈیسی نے کہا۔ تو ڈاکٹر رابرٹ نے فون سیٹ اٹھا کر ڈیسی کے سامنے رکھ دیا۔ ڈیسی نے ریسیور اٹھا کر ایک بٹن دبا کر فون کو ڈائریکٹ کیا اور پھر تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ آخر میں اس نے لاؤڈر کا بٹن بھی پریس کر دیا۔ چارلس اب ایجنسی سے ریٹائر ہو کر ایک کلب چلا رہا تھا اور ڈیسی نے ایک خصوصی ٹریننگ بھی چارلس سے لی تھی۔ اس طرح ان دونوں کے درمیان گو عمر کا خاصا فرق تھا، لیکن ان میں خاصی حد تک بے تکلفی بھی موجود تھی۔ ڈبل ریڈ کلب رابطہ قائم ہوتے ہی ایک نسوانی آواز سنائی دی، چارلس سے بات کراؤ، میں ڈیسی بول رہی ہوں۔ ڈیسی نے تیز لہجے میں کہا، اوکے ہولڈ کریں، دوسری طرف سے کہا گیا اور پھر لائن پر خاموشی طاری ہو گئی۔ ہیلو، کیا آپ لائن پر ہیں؟ چند لمحوں بعد دوسری طرف سے وہی نسوانی آواز سنائی دی۔ یس، ڈیسی نے جواب دیتے ہوئے کہا، بات کیجیے۔ دوسری طرف سے کہا گیا، ڈیسی بول رہی ہوں۔ چارلس، تم نے کیوں چیف کو اتنا ڈرا دیا ہے اس پاکستانی گروپ سے کہ چیف بے حد الجھے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں؟ ڈیسی نے بڑے لاڑ بڑے لہجے میں کہا۔ تو دوسری طرف سے چارلس کے بے اختیار ہنسنے کی آواز سنائی دی، اسی لیے تو وہ اب تک زندہ ہے۔ چارلس نے کہا، کیا مطلب؟ تم اس قدر کیوں ڈرا رہے ہو؟ ڈیسی نے اس بار غصیلے لہجے میں کہا۔ ڈیسی ڈیئر، تم ابھی تک پوری طرح اس فیلڈ میں نہیں ہو، ورنہ تمہیں میری باتوں پر نہ حیرت ہوتی اور نہ غصہ آتا۔ پاکستانی ایجنٹ عمران کا نام آتے ہی سامنے سپر پاورز پر خوف سے کپ کپاہٹ طاری ہو جاتی ہے۔ بظاہر وہ ایک احمق سا نوجوان ہے، فضول اور مزاحیہ باتیں کرنا اس کی عادت ہے، لیکن یہی احمق جب کام کرتا ہے تو ہمیشہ اس کا انجام اس کے حق میں ہی نکلتا ہے۔ ابھی تم دیکھو، بلیک سٹار ایکریمیا کی انتہائی طاقتور ایجنسی ہے، لیکن اس کا سپر گروپ یہاں صرف اسے روکنے کے لیے پہنچا ہوا ہے کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ یہ لوگ وہ سب کچھ کر سکتے ہیں جس کا عام آدمی بھی تصور نہیں کر سکتا۔ چارلس نے اس بار سنجیدہ لہجے میں کہا، کیا وہ لوگ بغیر مشینری کے خالی ہاتھوں سے دانت نکال کر لے جائیں گے؟ ڈیسی نے منہ بناتے ہوئے کہا، ہاں تم یقیناً میرا جواب سن کر حیران ہو رہی ہوگی، لیکن تم دیکھنا ایسے ہی ہوگا۔ یہ خطرناک آدمی اس کے لیے کوئی نہ کوئی منصوبہ بندی کر لے گا۔ چارلس نے کہا، ٹھیک ہے، میں نے آپ کی بات تسلیم کر لی ہے، اب مجھے بتاؤ کہ ہم ان کو شکست دے کر دھات کیسے حاصل کر سکتے ہیں؟ ڈیسی نے کہا، اس کا ایک ہی طریقہ ہے اور وہ میں نے تفصیل کے ساتھ تمہارے چیف کو بتا دیا ہے، اس سے پوچھ لو۔ گڈ بائے، چارلس نے کہا اور اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا۔ تو ڈیسی نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے ریسیور رکھ دیا۔ تم نے سن لی چارلس کی باتیں، اب بتاؤ ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ڈاکٹر رابرٹ نے کہا۔ چارلس کہہ رہا تھا کہ اس نے آپ کو کوئی طریقہ تفصیل سے بتایا ہے، ڈیسی نے کہا۔ وہ کہہ رہا تھا کہ ہم خاموشی سے تماشا دیکھیں، جب ایک گروپ ختم ہو جائے گا تو دوسرا گروپ خود ہی پیچھے ہٹ جائے گا، اس وقت آسانی سے یہ دانت نکالی جا سکتی ہے، ڈاکٹر رابرٹ نے کہا۔ لیکن ایکریمین تو ظاہر ہے دانت نکالنے کے لیے ماہرین کی خدمات حاصل کریں گے، جبکہ پاکستانی دانت نکالنے کی خود کوشش کریں گے، اسی لیے ان سے آسانی سے نمٹا جا سکتا ہے، ڈیسی نے کہا۔ اس کے لیے ہمیں انتظار کرنا ہوگا، ڈاکٹر رابرٹ نے کہا۔ یہ غلط ہے چیف، ہم اس طرح احمقوں کی طرح بیٹھے نہیں رہ سکتے، ہم نے دونوں گروپس کو شکست دے کر وہاں سے دانت حاصل کرنی ہے، ڈیسی نے غصیلے لہجے میں کہا۔ لیکن کیسے؟ اصل بات تو یہی ہے، ڈاکٹر رابرٹ نے کہا۔ چیف، آپ نے قبیلے والوں سے معاہدہ کیا ہے، اسے استعمال کریں، بڑے پجاری اور بڑے سردار دونوں کو ہاتھ میں رکھیں، وہ اگر اپنے قبیلے والوں کو حکم دے دیں تو پورا قبیلہ ان پر ٹوٹ پڑے گا، یہ کتنے افراد ماریں گے، لازماً خود مارے جائیں گے، پھر اطمینان سے دھات نکالی جا سکتی ہے، ڈیسی نے کہا۔ ہاں تمہاری بات درست ہے، تم
میرے ساتھ چلو، مجھے بڑا سردار ایسا آدمی لگتا ہے جیسے جو تمہارے حسن کے جال میں آسانی سے پھنس سکتا ہے، پھر میں نے اسے بیش کی بھاری رقم بھی دے دوں گا، اس طرح وہ مستقل طور پر ہمارے گھیرے میں آ جائے گا۔ ڈاکٹر رابرٹ نے کہا، آپ اکیلے نہ جائیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے، بہرحال وہ قبائلی لوگ ہیں، قبائلی لوگ اپنے مخصوص انداز میں سوچتے اور کام کرتے ہیں۔ ڈیسی نے کہا، ٹھیک ہے، میں 4 آدمی اپنے ساتھ لے جاؤں گا جو ہر قسم کے حالات سے نمٹنا جانتے ہیں۔ ڈاکٹر رابرٹ نے کہا، لیکن ہم ایسے راستے سے جائیں گے کہ ایکریمین ایجنٹوں سے ہمارا ٹکراؤ نہ ہو۔ ڈیسی نے کہا، کاگولا تو ہلاک ہو چکا ہے، البتہ میں نے کاگولا کے ساتھی کارل کو بھجوا دیا ہے، میں اس سے بات کرتا ہوں، ڈاکٹر رابرٹ نے کہا، اور پھر میز کی دراز کھول کر اس نے اندر موجود خصوصی ٹرانسمیٹر نکالا اور اسے میز پر رکھ کر آن کیا اور پھر اس پر مخصوص فریکوینسی ایڈجسٹ کر دی۔ ہیلو ہیلو چیف، کالنگ اوور۔ ڈاکٹر رابرٹ نے بار بار کال دیتے ہوئے کہا، یس کارل، اٹینڈنگ یو اوور۔ چند لمحوں بعد ایک مودبانہ مردانہ آواز سنائی دی، کارل، ہم اپنے گروپ کے ساتھ بڑے سردار سے ملنا چاہتے ہیں، لیکن اس طرح کہ باہر موجود ایگریمنٹس کو معلوم نہ ہو سکے، کیا تم رہنمائی کر سکتے ہو؟ اوور۔ ڈاکٹر رابرٹ نے کہا، یس چیف، آپ اسی راستے سے آ جائیں جس سے پہلے آئے تھے، ایگریمنٹ ایجنٹ شمالی طرف ہے، اس طرف نہیں ہے۔ میں بڑے سردار سے آپ کی ملاقات کی اجازت بھی لے لوں گا، اسے کیا کہوں کہ آپ کیوں ملاقات چاہتے ہیں؟ اوور۔ کارل نے کہا، میں اسے بھاری رقم ایڈوانس دینا چاہتا ہوں۔ اوور۔ ڈاکٹر رابرٹ نے کہا، ٹھیک ہے، میں ساری بات کر کے آپ کو 1 گھنٹے بعد کال کروں گا۔ اوور۔ کارل نے کہا، اوکے، اوور اینڈ آل۔ ڈاکٹر رابرٹ نے کہا اور ٹرانسمیٹر آف کر کے میز پر رکھ دیا۔ تم تیار ہو کر 1 گھنٹے کے اندر یہاں آ جاؤ، ہم ہیلی کاپٹر کے ذریعے وہاں جائیں گے۔ میں 4 ساتھیوں کو بھی تیاری کا حکم دے دیتا ہوں۔ ڈاکٹر رابرٹ نے کہا، تو ڈیسی اٹھ کھڑی ہوئی، ہمیں پوری طرح تیاری کر کے جانا ہے، ایگریمنٹس کو اچانک ہماری آمد کی اطلاع مل گئی تو وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ ڈیسی نے کہا تو ڈاکٹر رابرٹ نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ جیپ جس کی ڈرائیونگ سیٹ پر شابو موجود تھا تیزی سے پہاڑی سڑک پر آگے بڑھی چلی جا رہی تھی۔ سائڈ فرنٹ سیٹ پر عمران جبکہ عقبی سیٹ پر جولیا، جوزف اور جوانا موجود تھے۔ انہیں لیڈی ہیلن سے اطلاع مل چکی تھی کہ بلیک سٹار کا جو 2 عورتوں اور 2 مردوں پر مشتمل گروپ ہے پہلے ہی وہاں پہاڑیوں میں پہنچ چکا ہے۔ عمران نے فیصلہ کیا کہ اسے بڑے پجاری سے ایک بار پھر بات کرنا پڑے گی کیونکہ ایگریمنٹ گروپ وہاں موجود تھا اور انہیں ہٹائے بغیر دانت تک وہ نہیں پہنچ سکتے تھے۔ اب تم لڑنے جا رہے ہو یا دانت نکالنے؟ جولیا نے کہا، کلاسی امداد اس وقت ملے گی جب ہر طرف سکون ہوگا، لڑائی کرنے سے کلاسی امداد نہیں مل سکتی۔ عمران نے کہا، تو پھر تم کیوں جا رہے ہو؟ جولیا نے کہا، ہم راستے میں واقع ایک گاؤں میں جا رہے ہیں جہاں ایک ایسا آدمی رہتا ہے جو روزانہ بڑے سردار کو نشانہ بازی کی مشق کراتا ہے، اس کا نام کارگو ہے، وہ شابو کا چچا زاد بھائی ہے، ہم اس سے تازہ ترین صورتحال معلوم کر کے پھر آگے بڑھیں گے۔ عمران نے کہا، وہ کیا بتا سکے گا؟ یہی کہ وہاں ایگریمنٹس موجود ہیں۔ جولیا نے کہا، اس بات کا چرچا کافی زیادہ ہو گیا ہے، اس لیے کوئی اور بھی اس معاملے میں کود سکتا ہے، ہمیں ہر طرف کا خیال رکھنا پڑے گا۔ عمران نے کہا، یہی بات مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ شیطان کے پجاریوں کو بھی اس دھات کی قیمت اور حقیقت کا علم ہو گیا ہے، اور جہاں تک میرا خیال ہے قبائلی اب ہوتی دھات حاصل کر کے اس سے کسی سپر پاور کو فروخت کر کے اپنی تقدیر بدلنا چاہتے ہیں۔ ایسی صورت میں وہ ہماری کیا مدد کریں گے اور کیوں کریں گے؟ جولیا نے کہا، تم ٹھیک کہہ رہی ہو، لیکن بہرحال ہم نے تو کام کرنا ہے، یہ سوچ کر نہیں بیٹھ سکتے کہ کچھ نہیں ہو سکتا۔ عمران نے کہا، اور جولیا نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ جوزف۔ عمران نے جوزف سے مخاطب ہو کر کہا، یس باس۔ جوزف نے مودبانہ لہجے میں کہا، تمہیں وہ زبان آتی ہے جو شیطان کے پجاری بولتے ہیں؟ عمران نے کہا، یس باس، یہ وسطی افریقہ کے روجن قبائل کی زبان سے ملتی ہے۔ جوزف نے جواب دیا، او اچھا ٹھیک ہے، اب بات سمجھ میں آ گئی ہے، بہرحال تم تیار رہنا، ہو سکتا ہے کہ ہمیں وہاں کا نظام ہاتھ میں لینا پڑ جائے۔ عمران نے کہا، یس باس۔ جوزف نے کہا، جوانا؟ عمران نے اس بار جوانا سے مخاطب ہو کر کہا، یس ماسٹر۔ جوانا نے جواب دیا، تم بور ہو رہے ہو، لیکن فکر نہ کرو، ہمیں تمہاری صلاحیتوں سے فائدہ اٹھانا پڑے گا۔ عمران نے کہا، مجھے خوشی ہوگی ماسٹر، ویسے میں بور نہیں ہو رہا کیونکہ کم از کم آپ کے ساتھ تو ہوں۔ جوانا نے کہا، تو عمران مسکرا دیا، تمہارے ذہن میں کوئی کھچڑی پک رہی ہے لیکن تم بتا نہیں رہے۔ جولیا نے کہا، ایسی کوئی واضح بات نہیں ہے، میں تو انہیں حفظ ماتقدم کے طور پر الرٹ کر رہا تھا، اصل حالات تو کارگو سے ملنے کے بعد ہی معلوم ہوں گے۔ عمران نے کہا، اور جولیا نے اس بار اس بات میں سر ہلا دیا۔ پھر تقریباً نصف گھنٹے کی مسلسل ڈرائیونگ کے بعد وہ ایک چھوٹے سے پہاڑی گاؤں میں داخل ہوئے۔ یہاں 100-150 ہی گھر تھے، البتہ سڑکیں پختہ تھیں اور ایک بڑا سا بازار بھی تھا۔ اس بازار کے آخری کونے میں ایک ہوٹل بنا ہوا تھا۔ شابو نے جیپ اس ہوٹل کی سائڈ میں بنی ہوئی پارکنگ میں روک دی۔ آپ اندر جا کر بیٹھے، میں کارگو کو لے کر آتا ہوں۔ شابو نے کہا، اس کے گھر نہ چلے چلیں، یہاں کھل کر بات نہیں ہو سکے گی۔ عمران نے کہا، یہاں ہوٹل میں 6 کمرے ساؤنڈ پروف ہیں، وہاں بیٹھیں گے، یہاں چونکہ اسلحہ اور ڈرگ سمگلر آتے رہتے ہیں اس لیے ایسے انتظامات کیے گئے ہیں۔ شابو نے جواب دیا تو عمران نے اس بات میں سر ہلا دیا اور پھر عمران اور اس کے ساتھی جیپ سے اتر کر ہوٹل کی طرف بڑھ گئے۔ ہوٹل باہر سے تو اتنا بڑا اور کشادہ نظر نہیں آتا تھا لیکن اندر سے وہ خاصا بڑا اور کشادہ تھا۔ ہال میں چند افراد موجود تھے۔ عمران اپنے ساتھیوں سمیت ایک میز پر بیٹھ گیا۔ جوزف عمران کے پیچھے کھڑا ہوا تھا۔ عمران نے اسے بیٹھنے کا کہا تو وہ بھی ایک کرسی پر بیٹھ گیا۔ ہاٹ کافی لے آؤ، عمران نے ویٹر سے کہا اور ویٹر سر ہلاتا ہوا واپس چلا گیا۔ پھر
तकरीबन निصف घंटे के बाद शाबू एक लंबे कद लेकिन दुबले पतले कबायली के साथ होटल के हॉल में दाखिल हुआ तो इमरान के हाथ हिलाने पर वो दोनों इस मेज़ की तरफ बढ़े जिस पर इमरान और उसके साथी मौजूद थे। जनाब माइकल, ये कार्गो है, मेरा कज़न और दोस्त, और कार्गो ये माइकल और उसके साथी हैं जिनके बारे में मैंने तुम्हें बताया था, शाबू ने बाकायदा तारुफ कराते हुए कहा। बैठो, इमरान ने कहा तो वो दोनों खाली कुर्सियों पर बैठ गए। इमरान ने वेटर को इन दोनों के लिए भी हॉट कॉफ़ी लाने का कह दिया। मैं कॉफ़ी आने तक कमरा बुक करा लूँ, शाबू ने उठते हुए कहा और फिर हॉल के आखिरी कोने में मौजूद काउंटर की तरफ बढ़ गया। लेकिन कॉफ़ी आने से चंद लम्हे पहले वो वापस आ गया। रूम नंबर 4 है, मैं चेक भी कर आया हूँ, शाबू ने कहा और इमरान ने इस बात में सर हिला दिया। तुम दोनों यहीं रुको, मैं आ रहा हूँ, इमरान ने उठते हुए जोसेफ और जवाना से कहा। मैं भी यहीं रुकूंगी, तुमने बातें ही करनी है, जूलिया ने कहा। तो इमरान ने इस बात में सर हिला दिया और फिर शाबू और कार्गो के काफ़ी पीने के बाद उनके साथ एक कमरे में पहुंच गया। कमरा वाकई साउंड प्रूफ अंदाज में बनाया गया था। शाबू ने कमरे का दरवाज़ा अंदर से बंद कर दिया और फिर वो कुर्सी पर आकर बैठ गया। आप मुझसे क्या मालूम करना चाहते हैं जनाब, कार्गो ने इमरान से मुखातिब होकर कहा। देखो, इस कबीले से मुल्हिका पहाड़ियों में एक कीमती धात की मौजूदगी का इल्म हुआ है। इस सिलसिले में काफ़ी ग्रुप काम कर रहे हैं। इन ग्रुपों की कोशिश है कि वो कबीले के सरदार या लोगों को कोई मुआवजा दिए बगैर अपने तौर पर दांत हासिल करके वापस चले जाएं, जबकि हम चाहते हैं कि इसका फ़ायदा सबको पहुंचे। इसीलिए हम वहाँ बड़े सरदार या बड़े पुजारी की मदद से ये काम करना चाहते हैं। तुमसे मैंने ये मालूम करना है कि वहाँ इस वक्त कितने ग्रुप काम कर रहे हैं, इमरान ने कहा और उसके साथ ही उसने जेब से बड़ी मालियत के नोटों की एक गड्डी निकाली और उसे सामने रख लिया। कार्गो की नज़रें इस गड्डी पर जम सी गईं। मुझे क्या मिलेगा जनाब, कार्गो ने कहा। ये तमाम नोट, इमरान ने गड्डी की तरफ इशारा करते हुए कहा, लेकिन आपको हलफ देना होगा कि मेरा नाम किसी भी सतह पर और किसी भी सूरत में सामने नहीं आएगा, कार्गो ने कहा। हम हलफ देने के आदी नहीं हैं, लेकिन हाँ, ये वादा रहा कि ऐसा ही होगा, इमरान ने कहा। वहाँ इस वक्त 2 ग्रुप काम कर रहे हैं जनाब, कार्गो ने कहा। तो इमरान चौंक पड़ा। 2 ग्रुप कौन कौन से हैं, इमरान ने कहा। एक ग्रुप तो एग्रीमेंट्स का है जिसमें 2 औरतें और 2 मर्द शामिल हैं और ये लोग बड़ा तवील चक्कर काट कर शुमाल की तरफ से वागो पहाड़ियों पर पहुंचे हैं और वहाँ मौजूद एक छोटे से जंगल में मौजूद हैं, कार्गो ने कहा। इस बारे में तुम्हें कैसे मालूम हुआ? क्या वो रहायशी वादी से नजर आते हैं, इमरान ने कहा। नहीं, उनका मुकामी गाइड कोटू मेरा दोस्त है, वो मुझसे मिलने आया था यहाँ, उसने मुझे बताया था। कबीले वालों का इसका इल्म है या नहीं, इस बारे में मुझे मालूम नहीं है, कार्गो ने जवाब देते हुए कहा। दूसरा ग्रुप कौन है, इमरान ने कहा। मुझे कल बड़े सरदार ने बताया है कि ये ऐसा ग्रुप है जो धाते निकाल कर अपने तौर पर फरोख्त करता है। वो पहले पुजारी कालोग से मिले और फिर बड़े सरदार से। अब वो बड़े सरदार के मेहमान हैं। उनमें 5 मर्द और 2 औरतें शामिल हैं। उनके पास धात निकालने की जदीद मशीनरी भी मौजूद है। ये ग्रुप हेलीकॉप्टर पर यहाँ पहुंचा है। उन्होंने सरदार को भारी रकम एडवांस के तौर पर अदा कर दी है और बड़े सरदार ने उनसे वादा कर लिया है कि वो इन्हें दांत निकालने और उसे ले जाने में भरपूर मदद करेगा, कार्गो ने कहा। लेकिन सरदार दोनों ग्रुपों का कैसे बंदोबस्त करेगा, इमरान ने कहा। ये तो सरदार को पता होगा, कार्गो ने कहा। मेरा ख्याल है कि तुम्हारी नीयत नोटों की गड्डी लेने की नहीं है, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। तो कार्गो चौंक पड़ा। ये आप क्या कह रहे हैं? मैंने दुरुस्त जवाब दिया है, कार्गो ने कहा। सुनो कार्गो, मुद्दत हो गई है लोगों को परखते हुए, इसीलिए मुझे फौरन मालूम हो जाता है कि कौन सच बोल रहा है और कौन झूठ। जो कुछ तुमने पहले बताया उसमें कोई एतराज़ नहीं किया क्योंकि वो सच था, लेकिन आखिरी फिक्रे ने झूठ की निशानदही कर दी। मैंने कहा तो है कि हम पर एतबार करो और सच सच बताओ, तुम्हारा नाम किसी सूरत सामने नहीं आएगा, इमरान ने कहा। अब मैं क्या कहूँ, अगर सरदार को इल्म हो गया तो मुझे नुकसान भी पहुंच सकता है, कार्गो ने उलझे हुए लहजे में कहा। साहब ने ठीक कहा है, तुम फिक्र मत करो, मैं काफ़ी अरसे से उनके साथ हूँ, ये झूठ नहीं बोलते, इस पर शाबू ने कार्गो को समझाते हुए कहा। बड़ा सरदार चारों छोटे सरदारों के साथ मिलकर मंसूबा बना रहा है कि एग्रीमेंट्स को इलाके से भगा दे या उन्हें हलाक करा दे, और वो ग्रुप जो उसके पास आया हुआ है जिसका सरबराह डॉक्टर रॉबर्ट नामी आदमी है और इस ग्रुप का नाम डेविल ग्रुप बताया गया है, उसे दांत हासिल करने का मौका दे, कार्गो ने जवाब देते हुए कहा। क्या कबीले के लोग एग्रीमेंट से लड़ेंगे, इमरान ने हैरत भरे लहजे में कहा। इस कबीले के लोग लड़ने वाले तो नहीं हैं, अलबत्ता मेरा ख्याल है कि एग्रीमेंट से मिलकर और उन्हें धोखा देकर कबीले में ले आएंगे और फिर उन्हें बांध कर कैद कर लिया जाएगा, कार्गो ने कहा। एग्रीमेंट किस रास्ते से आए हैं, मुझे तफसील बताओ, इमरान ने कहा। तो कार्गो ने उसे तफसील बतानी शुरू कर दी। इमरान ने कई सवालात करके मजीद इत्मीनान किया और आखिर में उसे नोटों की गड्डी देकर उसका शुक्रिया अदा किया। तो कार्गो ने भी इमरान का शुक्रिया अदा किया। शाबू, तुम कार्गो को उसके घर छोड़ कर आओ, इमरान ने कहा। ओ, आप तकलीफ ना करें, मैं चला जाऊंगा, यहाँ से कोई ज़्यादा फासला नहीं है और हम पहाड़ी लोग तो वैसे भी पैदल चलने के आदी हैं, कार्गो ने कहा। लेकिन इमरान ना माना और उसने शाबू को उसके साथ भेज दिया और वो खुद वापस अपने साथियों के पास हॉल में आ गया। क्या हुआ, जूलिया ने इमरान की कुर्सी पर बैठते ही पूछा। बस निकाह होना बाकी रह गया है, इमरान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। शट अप यू नॉनसेंस, जूलिया ने इंतहाई गसीले लहजे में कहा। शायद उसे जोसेफ और जवाना की मौजूदगी में ये बात बुरी लगी थी। मिस साहिबा, इमरान से पहले जोसेफ ने गसीले लहजे में कहा। तुम खामोश रहो जोसेफ, ये मुझे नहीं याद जंग बहादुर को कह रही है जो अब तक खुतबा निकाह याद नहीं कर सका, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। लेकिन जूलिया का चेहरा वैसे ही बिगड़ा हुआ था, लेकिन अब वो इस तरह खामोश बैठी थी जैसे उसने ना बोलने की कसम खा ली हो।
डयाना अपने साथी के साथ छप्पर की छत पर चढ़ी बैठी थी। वहां कुर्सियां वगैरह तो थी नहीं, इसीलिए दोनों छत पर इस तरह बैठी हुई थी जैसे सदियों से इस तरह बैठी चली आ रही हों। वैसे उन्हें इस तरह बैठना अच्छा लग रहा था। दूसरे साथी चार्लिस और जेम्स अलहदा अलहदा सिमतों में पहाड़ी चट्टानों की ओट में मौजूद थे, क्योंकि कुछ देर पहले उन्होंने 4 बड़े ट्रांसपोर्ट हेलीकॉप्टर्स दूर इस जगह उतरते देखे थे जहां वादी कॉरिडोर में शैतान का पुजारी कबीला रहता था। डयाना ने कोटू को हालात मालूम करने के लिए वहां भेज दिया था और अब वो दोनों जंगल में बने हुए छप्पर की छत पर बैठी इस बारे में बातें कर रही थी। ये कौन मुल्क हो सकता है जो एक्रीमिया के मुकाबले में खड़ा हो रहा है? क्रिस्टी ने कहा, यही बात तो मेरी समझ में नहीं आ रही कि ये पूरी फौज लेकर कौन आया है। वैसे मैंने दूरबीन से हेलीकॉप्टरों को चेक किया है, इन पर किसी मुल्क का नाम नहीं था। ये प्राइवेट ट्रांसपोर्ट हेलीकॉप्टर थे। आजकल इन हेलीकॉप्टरों के जरिए सामान की ट्रांसपोर्टेशन का आम रिवाज है, किराए पर भी आसानी से मिल जाते हैं। डयाना ने कहा, फिर तो खतरनाक हो सकते हैं, ये फिजा से ही फायर खोल दें। तब क्रिस्टी ने कहा तो डयाना बेइख्तियार हंस पड़ी। ये गनशिप हेलीकॉप्टर नहीं होते, इसलिए ऐसा कोई हादसा नहीं हो सकता। ये सिर्फ भारी सामान की फौरी नकलो हरकत के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। डयाना ने वजाहत करते हुए कहा, लेकिन यहाँ इस कबीले में क्या सामान लाया गया होगा? क्रिस्टी ने कहा, यही तो मालूम करने कोटू गया हुआ है, वापस आएगा तो हालात मालूम होंगे। डयाना ने कहा और क्रिस्टी ने अस्पात में सर हिला दिया। फिर तकरीबन 1 घंटे बाद डयाना को ट्रांसमीटर पर चार्लिस की तरफ से इत्तला दी गई कि कोटू वापस आ रहा है और थोड़ी देर बाद कोटू जंगल में दाखिल हो गया। तो डयाना और क्रिस्टी दोनों छप्पर से नीचे उतर आए। हाँ, अब बताओ क्या हुआ है, कौन लोग आए हैं और क्या लाए हैं? डयाना ने चश्मे के किनारे पर बैठते हुए कहा, मैडम, इंतहाई खतरनाक सूरत हाल पैदा हो गई है, मैं फौरी तौर पर यहाँ से वापस जाना होगा। कोटू ने लंबे लंबे सांस लेते हुए कहा। तो डयाना और क्रिस्टी दोनों चौंक पड़ी। खुलकर बात करो, डयाना ने कदरे सख्त लहजे में कहा। मैडम, मैंने बड़ी मुश्किल से मालूमात हासिल की हैं। एक खुफिया ग्रुप जो एक्रीमन है, ये वही ग्रुप है जिसके बारे में मैंने यहाँ पहाड़ी की ओट में मिलने वाले मुकामी आदमी पर तशद्दुद करके मालूमात हासिल की थी। इस ग्रुप का सरबराह डॉक्टर रॉबर्ट है और वो माहिर मादनियात है। इस ग्रुप का नाम डेविल ग्रुप है। डॉक्टर रॉबर्ट को मालूम हुआ है कि यहाँ क्लासी इमदाद का जहीरा मौजूद है और उसे ये भी मालूम है कि क्लासी इमदाद बेहद कीमती है। डेविल ग्रुप का काम तमाम धाते निकाल कर उन्हें मुख्तलिफ सुपर पावर्स को फरोख्त करके दौलत कमाना है। डॉक्टर रॉबर्ट पहले यहाँ आया और फिर बड़े पुजारी से मिला और फिर बड़े सरदार से। बड़े पुजारी ने उससे दांत निकालने की इजाज़त ली और उसे वादा किया कि वो उसे आधा हिस्सा देगा या आधे हिस्से की रकम देगा। फिर वो वापस चला गया और अब वो पूरी तैयारी के साथ आया है। हेलीकॉप्टरों में दांत निकालने की जदीद मशीनरी है और जदीद असलहा भी है। आपकी यहाँ मौजूदगी की इत्तला चूंकि बड़े सरदार तक पहुंच चुकी थी, इसलिए इसने आपके बारे में डॉक्टर रॉबर्ट को बता दिया है और डॉक्टर रॉबर्ट ने कहा कि वो इंतहाई आसानी से आपको ख़त्म कर देगा। मैं ये सुनकर फ़ौरन वहाँ से भाग आया हूँ ताकि हम यहाँ से निकल जाएं। कोटू ने तफसील बताते हुए कहा, कितनी तादाद है उनकी? डयाना ने पूछा। डॉक्टर रॉबर्ट समेत 7 अफराद हैं, कोटू ने जवाब दिया। वो इस वक्त कहाँ ठहरे हुए हैं? डयाना ने पूछा। बड़े सरदार का एक मकान जनूब की तरफ मौजूद जंगल में बना हुआ है। सरदार चूंकि उन्हें कबीले के अंदर नहीं रख सकता था, इसीलिए उसने उन्हें इस मकान में ठहराया है। कोटू ने जवाब दिया। वो कब काम शुरू करेंगे? डयाना ने पूछा। बड़ा सरदार छोटे सरदारों के साथ मिलकर मुआहदे पर गौर करेगा, फिर जो फैसला होगा उस पर अमल किया जाएगा। मैंने जो मालूमात हासिल की हैं उनके मुताबिक बड़ा सरदार अपना फैसला मनवा लेगा और फिर वो डॉक्टर रॉबर्ट को अपने फैसले से आगाह कर देगा। कोटू ने जवाब दिया। अंदाजा है तुम्हें कि कब तक फैसला होगा? डयाना ने पूछा। हाँ, मेरा ख्याल है कि 2-3 घंटों में फैसला हो जाएगा और फिर हमें घेर लिया जाएगा, इसलिए हमें फौरन यहाँ से निकल जाना चाहिए। कोटू ने कहा। सुनो कोटू, हम वापस जाने के लिए नहीं आए। हमने हर इस हाथ को रोकना है जो इस दांत की तरफ बढ़ेगा, क्योंकि दांत एक्रीमिया की मलकियत है और सिर्फ एक्रीमिया की। और सुनो, अगर तुमने मुकम्मल तौर पर हमारा साथ दिया तो हम तुम्हें अपने साथ एक्रीमिया ले जाएंगे और वहाँ शाहाना जिंदगी तुम्हारा इंतजार कर रही है। ये मेरा वादा है। डयाना ने कहा। मैं आपके साथ हूँ हर सूरत में, कोटू ने खुश होते हुए कहा। सुनो, क्या तुम डॉक्टर रॉबर्ट तक पहुंच सकते हो? इस तरह के किसी को इल्म ना हो। डयाना ने कहा। आप खुलकर बात करें, उसके साथ आदमी भी हैं और वो बेहद मुहतात नजर आ रहे हैं, इसलिए लामहला वहाँ निगरानी भी कर रहे होंगे। मैं उनके लिए अजनबी हूँ, इसीलिए वो मुझे किसी सूरत आगे नहीं जाने देंगे। लेकिन आप क्या करना चाहते हैं, खुलकर बताएं, मैं इसका कोई ना कोई इंतजाम कर लूँगा। कोटू ने जवाब दिया। हम वहाँ मकान के अंदर ऐसी गैस फायर करना चाहते हैं जिससे वो सब बेहोश हो जाएंगे, इसके बाद हम उनका खात्मा आसानी से कर सकते हैं। डयाना ने कहा। एक सूरत में ये काम हो सकता है, अगर आप बहुत से करेंसी नोट अभी दे सकें तो ये काम इंतहाई आसानी से हो सकता है। कोटू ने कहा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जज़ाकल्लाह।